लाहौर में जो आज एक वाकया हुआ है वो इंतहाई अहम वाकया है। इसके दो तीन पहलू हैं। जो सबसे सिर्फ पेशावर जिले से एक साल में 1 अरब की बत्ता खा लें सिर्फ डिस्ट्रिक्ट पेशावर में। पहला पहलू ये है कि आज परमजीत सिंह पंजवार, जिनको पाकिस्तान में मलिक सरदार सिंह के नाम से जाना जाता था, उनको आज कत्ल कर दिया गया लाहौर जोहर टाउन में। सुबह तजर्बा रखते हैं वो, लेकिन एक तबका तारीफ़ें भी कर रहा है कि बड़े ज़बरदस्त इंटरव्यूज़ दिए, बड़ा बेहतर अंदाज में उन्होंने मुकदमा लड़ा। मैं सांस नहीं लेने दूंगा किसी को, उन्होंने कहा है वो किसी को सांस नहीं लेने देंगे। वो अपनी मॉर्निंग वॉक की उनकी रूटीन थी, उसके लिए वो निकले। उनको दो मीडिया रिपोर्ट्स दावा ये करती हैं कि गनमैन फराहम किए गए थे हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से। उन गनमैन ने जवाबी फायर के नतीजे में जो है जो दो हमला आवर थे उनके ऊपर, दो गनमैन थे जिन्होंने उनके ऊपर हमला किया। एक को मार दिया गया और एक को जख्मी कर दिया गया। लेकिन इस हमले के नतीजे में जो खालिस्तानी लीडर हैं, जो खालिस्तान कमांडो फोर्स के जो है वो लीडर थे, जो हेड थे, परमजीत सिंह पंजवार साहब जो हैं, वो इसके अंदर जो है वो जान बहक हो गए। और जाहिर बात है कि इसको जो हमारी सिख बरादरी है वो इसको शहादत करार देती है। और ये इसलिए भी अहम है मामला के लाहौर के अंदर जोहर टाउन में ये लोग, जाहिर बात है जिम्मेदारी जो है वो आईएसआई की थी और ये रॉ का ऑपरेशन था, जरा ये दावा करते हैं। और रॉ का जो ये ऑपरेशन था वो दिन दहाड़े लाहौर के अंदर हुआ। लेकिन लाहौर में अगर आप देखा जाए इस वक्त, तो ये लोग जो है, इनको जो जिम्मेदारी दी गई है ये उन लोगों को भी नहीं संभाल सकते। तो ये सियासत क्या करेंगे, क्योंकि इनकी तमाम तर जो तवज्जो है वो सियासत की तरफ है। ठीक है, और इस सियासत की वजह से ये जो बात कर रहे हैं, उसकी वजह से इनकी तवज्जो जो इनके असल काम है उनकी तरफ नहीं है। और मैं मजीद इसके ऊपर आपको जो मेरे पास तफसीलात मुंशी हैं वो मैं साथ साथ आपको बता रहा हूं। मैं अपने इन रॉ ने एक यहाँ पे खालिस्तान लीडर को जो मारा है, सरदार इनको परमजीत सिंह पंजवार, जिनको मलिक सरदार सिंह के नाम से जाना जाता था, उनको नामालूम अफराद ने जोहर टाउन लाहौर में जो है वो कत्ल कर दिया आज सुबह। और परमजीत सिंह पंजवार जो है वो खालिस्तान का एक जो सेपरेटिस्ट ग्रुप है वो लीड करते थे और इंडिया में वांटेड थे। और ये मिस्टर हनी बनी लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजुम का फेलियर है, जनरल आसिम मुनीर जो कि डीजीएमआई और डीजीआईएसआई रह चुके हैं उनका फेलियर है। क्यों है ये मैं आपको बताता हूँ। हिंदुस्तानी मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक मैं आपको बताता हूँ, आपने एक बंदे को या तो पनाह ही नहीं देनी थी, और अगर आपने उसको पनाह दी हुई थी तो उसकी प्रोटेक्शन आपको करनी चाहिए था, और आप उसके अंदर फेल हो गए। क्यों फेल हो गए? क्योंकि आप लोग सियासत में ज्यादा इंटरेस्टेड है, या फिर आपने एक दफा फिर सिखों की पीठ में छुरा घोंपा, बिल्कुल उस तरह जिस तरह अभी बिलावल भुट्टो वहां पे गए हुए हैं। तो उनकी वालदा जब गई हुई थी तो खालिस्तान मूवमेंट पूरी की पूरी जो है वो कई दहाइयां लगा के जो इन्फिल्ट्रेट वहां पे एजेंट किए गए, कल्टिवेट किए गए, जिनकी वहां शादियां कराई गई पंजाब, हिंदुस्तानी पंजाब के अंदर, उनको जो है वो एक ही दिन के अंदर उनको खानदानों समेत मार दिया गया था, क्योंकि इनकी इंफॉर्मेशन लीक कर दी गई थी यहाँ से आईएसआई से। ये स्कैंडल बड़ा मशहूर है। एतजाज अहसन साहब कहते हैं कि मैंने को बंद लफाफा दिया था, मुझे नहीं पता उस लफाफे के अंदर क्या था। लेकिन ये स्कैंडल हमेशा जो है इल्जाम लगाया जाता है कि बेनजीर हुकूमत के अंदर ये काम किया गया था। और जनरल कल्लू जो है आईएसआई की तारीख में रिटायर्ड लेफ्टिनेंट जनरल कल्लू को लगाया गया था वहां पे। और जनरल कल्लू से ये बेनजीर ने उस वक्त तो ताकत में थी ज़िया-उल-हक की जो है वफात के बाद, तो फिर उन्होंने ये काम किया था और उन्होंने जो है वो पीस इनिशिएटिव के तौर के ऊपर खालिस्तान नेटवर्क पूरा दे दिया था। अब क्या ये वजह है इसकी? ये भी गौर तलब सवाल है। एक बहुत बड़ा सवालिया निशान जो है वो यहाँ पे खड़ा होता है इस फेलियर की वजह से। मैं आपको बताता चलूं, ये जो परमजीत सिंह पंजवार हैं ये 1990 की दहाई में पाकिस्तान आए थे। उस वक्त से उनकी जो आउटफिट है खालिस्तान कमांडो फोर्स के नाम से जानी जाती है।
اور ہندوستان کی سرزمین پہ بہت سے حملوں میں جو ہے وہ ملوث رہی ہے. یہ ہندوستانی میڈیا بھی دعویٰ کرتا ہے اور پاکستانی سورسز جو ہے وہ اس بات کی بالکل اکنالج اس کی کرتی ہیں اس بات کو کہ بالکل یہ بات ہے. جنرل ارون وادیا جو ہیں، جنرل ارون وادیا آرمی چیف تھے آپریشن بلو سٹار کے درمیان، جو کہ سکھوں کے خلاف امرتسر کے اندر ان کے گردوارے گولڈن ٹیمپل کی بےرحمتی کی گئی تھی. اس وقت جو ہے وہ آپریشن بلو سٹار کے انچارج تھے. نتیجے میں جو ہے ان کو بھی مارنے کا کریڈٹ جو ہے وہ پرمجیت سنگھ پنجوار کو جاتا ہے. آئین پاکستان کی روح سے تمام صوبے اور تمام صوبوں کے رہنے والے یکساں محترم اور مکرم ہے، اور ہر پاکستانی کے جان و مال کا تحفظ اور عزت کا تحفظ ریاست کی ذمہ داری ہے. میرے عوام ٹارگٹ کلر کے حوالے ہیں، میرے عوام بدتخوروں کے حوالے ہیں، میرے عوام دہشت گردوں کے حوالے ہیں. آپ کمیٹی آف دا ہول بنائیں تاکہ ہم ڈسکس کریں اس کو. آپ وضاحت کرتا چلوں کہ یہ 2 گاؤں ہیں وہاں پہ پاڑا چنار میں، اور ان کا یہ لینڈ ڈسپیوٹ ہے. وہاں پہ یہ تنازع جو ہے یہ وہاں پہ ان کے جنگل کا تنازع ہے، اور یہ ابھی سے نہیں ہے، یہ تقریباً 50 سے یہ تنازع جو ہے ان کا چلتا آ رہا ہے. 2000 تقریباً غالباً 21 میں 16 شہادتیں اس میں ہوئی تھیں، اور اس انسیڈنٹ سے کچھ دن پہلے گورنر صاحب نے اور اس کے اگلے دن جو ہے ہمارے ڈی سی کوارٹ صاحب نے جو ہے ان کی آپس میں بات اور کسی طرح یعنی کہ مفاہمت ہو جائے اور یہ مسئلہ اتنا گمبھیر نہ ہو. بات کی انہوں نے کلبھوشن کی، انہوں نے کشمیر کی بات کی، کیا کہیں گے آپ اس سب پر؟ دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ پاکستانی میڈیا جو ہے وہ بہت سے معاملات کو جذباتیت کی بنیاد پہ دیکھتا ہے. ہم نے بلا وجہ میڈیا کے اندر یہ ہائپ کریٹ کی کہ بلاول بھٹو کے دورے سے کوئی بڑا آئس بریک ہونے والا ہے اور پاکستان ہندوستان کے تعلقات کے تنازع میں کوئی بہت بڑا بریک تھرو ہوگا، کیونکہ بلاول صاحب وزارت خارجہ کے محاذ پہ بہت سرگرم رہے ہیں اور انہوں نے بڑے شاندار انداز سے پاکستان کا مقدمہ عالمی دنیا میں پیش کیا ہے. اور بلا وجہ جیسے بھی سجاد میر صاحب نے بھی کہا کہ یہ ایجنڈا تو نہیں تھا نہ کشمیر کا نہ بھارت سے تعلقات کا. ہم نے وہاں پر یہ گفتگو کر کے یقینی طور پہ بھارت کے اندر ایک ریئیکشن تو پیدا کیا ہے نا، اور اس کا جواب بھی ہم نے پھر ان کے وزیر خارجہ کی طرف سے دیکھ لیا ہے. میں آج ہی ڈاکٹر مریا لودھی کا بیان پڑھ رہا تھا اور انہوں نے کہا ہے کہ اگر پاکستان بھارت کے تعلقات میں کچھ ہو سکتا تھا تو اس بیان کے بعد جو ابھی ان کے وزیر خارجہ نے دیا ہے اس کے امکانات بھی محدود ہو گئے ہیں. اس لیے یہ کہنا کہ بلاول بھٹو صاحب کامیاب ہو گئے ہیں یہ ایک الگ بحث ہے، ہر بندے کا اپنا اپنا نقطہ نظر ہے. سوال یہ ہے کہ ہم آگے بڑھے ہیں یا اس بیان کے بعد جو بھارت نے دیا ہے ہم واپس پیچھے کی طرف چلے گئے. ایک بات. دوسری بات ہے کہ ناکامی بھی کوئی نہیں ہے. جیسے آپ لوگوں نے کہا ہم نے اپنا جا کے اپنا ٹھوس بنیادوں پر جو موقف ہے ریاست پاکستان کا وہ وہاں پیش کر دیا ہے. لیکن سوال صرف یہ ہے کہ ایک ہوتی ہے سفارتی ڈپلومیسی جو پس پردہ ہو رہی ہوتی ہے، یعنی کسی کے دورے سے پہلے آپ وہاں پہ پس پردہ ایک ڈپلومیٹک جسے کہتے ہیں نا انیشیٹوز لیتے ہیں اور ایک انوائرمنٹ بنانے کی کوشش کرتے ہیں. مجھے لگتا ہے کہ وہ انوائرمنٹ نہیں بنایا گیا، اور جو جس طرح سے وہاں پہ گئے اور وہاں پر جا کر جس طرح سے ڈپلومیٹک محاذ کے اوپر کچھ رول پلے ہونا چاہیے تھا، مجھے لگتا ہے کہ انڈیا پاکستان کے کانٹیکس میں اگر وہاں گفتگو بھی کرنی تھی تو اس طرح کا ماحول نظر نہیں آیا، تلخی زیادہ نظر آئی ہے. جب وہ سانس نہیں لینے دیں گے تو آپ سانس کیسے لیں گے؟ مجھے آپ یہ بتائیے. انہوں نے کہا ہے کہ اگر 14 مئی کو، جو کہ کچھ دن کے بعد ہے، اس کو الیکشن نہ ہوئے تو میں نے کسی کو سانس نہیں لینے دینا. میں دیکھ رہی تھی کہ ٹویٹر پہ کوئی یہ لکھ رہا تھا کہ اپنی زندگی میں جو ہے وہ سیدی ہیں ایک ہماری، وہ انہوں نے ٹویٹر پہ لکھا کہ اپنی زندگی میں پرنس چارلس کو نہیں، پرنس ولیم کو، چارلس کا جو بیٹے ہیں ان کو اور پرنسس کیٹ کو کنگ بنتے ہوئے اور کوئن بنتے ہوئے دیکھنا چاہتا ہوں.